औरतों ने किसी मौत वाले घर की रवायात पूरी करते हुए कुछ मखसूस हड्डियों और सूखी हुई जड़ी बूटियों के हार अयाना के झोंपड़े के बाहर लटका दिए, जिससे सबको मालूम हो गया कि इस घर में किसी की मौत वाक़ई हुई है। अयाना को किसी पल चैन नहीं आ रहा था। वो कोजू को याद कर करके दाने मार मार कर रोती। झोंपड़े के दरवाजे पर वो हाक पर बैठी बेकरारी से रो रही। गांव के लोग इसके सामने जमा और हल्की आवाज़ों में मातमी गीत गा रहे कि अचानक खामोशी हुई और लोग इधर उधर हट गए। सरदार आ रहा था, लहीम शहीम कामत रखने वाला सरदार, सर पर परों का ताज पहने और हाथ में दाती मुठ वाली लाठी थामे आगे बढ़ा आ रहा था। चलने से इसके गले में पड़ी हुई बहुत सी मालाओं के बजने का शोर भी था। वो अयाना के सामने आकर रुक गया। मैंने कोजू को मना किया था कि गैरों की नौकरी ना करे। मेरी खिदमत में रहता तो आज तुम्हें ये दिन ना देखना पड़ता। सरदार की आवाज़ सुनकर अयाना ने सर उठाकर देखा। सरदार की होलनाक नज़रें इस पर जमी हुई थी। इसकी अंदरूनी हबासत सिर्फ आंखों में ही नहीं, पूरे चेहरे पर नजर आ रही थी। बराबर खड़े अबायूमी की नज़रों में भी मलामत के आसार नजर आ रहे थे। इसने एक नज़र दोनों पर डाली तो इसका बेपनाह दुख तैश में बदलने लगा। उन्होंने अपने अंदरूनी इज़्तिराब को छुपाते हुए इसने नज़रें झुका ली। दांतों से होंठों को काटते हुए वो अपनी उंगलियां मरोड़ती रही। सरदार और अबायूमी की बकवास सुनते हुए वो अपने आप पर काबू पाने की कोशिश करती रही। खैर, जो होना था हो चुका। अब तुम अकल से काम लो, मेरे साथ रहो, मेरी खिदमत करो, तुम्हारी ज़िंदगी आराम से गुजर जाएगी। एबा, इसे समझाओ। सरदार हदायत करते हुए वापस मुड़ा और चला गया। तुमने सुना सरदार ने क्या कहा? वो पहले भी कह चुका था, लेकिन ना तो कोजू को ये बात समझ में आई और ना तुम्हें। अब तुम्हारे पास सरदार की बात मानने के सिवा और कोई रास्ता ही नहीं रहा। इसलिए सरदार की बात पर ध्यान दो और जैसे ही तुम्हारा गम हल्का हो जाए सरदार के पास आ जाना, वरना भूख के सामने तो सब हार जाते हैं। तुम कब तक भूख बर्दाश्त करोगी? एबा ने नमक को हलाल करते हुए अयाना को समझाया तो अयाना के दिल में इसके खिलाफ बेपनाह नफरत का एक उबाल सा उठा, मगर वो जानती थी इस वक्त इसके लिए मसलहत कितनी ज़रूरी है, वरना सरदार के गुर्गे इससे ज़बरदस्ती उठाकर वहाँ पहुँचा देंगे। वो खामोशी से इसकी बात सुनती रही, फिर वो वहाँ से चला गया। दिन गुजर गया, शाम होने लगी तो उसे गोरे साहब की बात याद आई कि वो अगर इनके काम करती रहे तो वो इसे ना सिर्फ इसका पूरा मुआवजा अदा करेंगे बल्कि कोजू की भी पूरी तरह इसे देते रहें। वो अपनी बांस की टोकरी उठाकर सब्जियां जमा करने चली गई। वापसी में वही छोटी सी चट्टान मिली जहां बैठकर वो रोज़ाना अपना पसंदीदा मंजर देखा करती थी। गुरूब होते हुए सूरज के साथ आसमान पर फैलते हुए खुशनुमा रंग इसके अंदर खुशी बिखेर देते थे। आज भी वो वहाँ रुक गई, लेकिन कोजू की याद ने इसके अंदर खुशी की बजाय आंसुओं का समंदर फैला दिया। वो कुछ देर बैठकर आंसू बहाती रही, फिर थके थके कदमों से वापस अपने घर आ गई। अब इसे खाना बनाना था। रात उतर आई थी, हर तरफ गहरा अंधेरा फैल चुका था। वो सर पर खाने की टोकरी रखे, हाथ में लालटेन उठाए गोरे साहबों के लिए खाना लेकर जा रही। सोची में गुम और गम का बोझ उठाए हुए वो साहब लोगों के कॉटेज की तरफ बढ़ती जा रही। दरवाजे पर नरम सी दस्तक को सुनते ही वो हैरान होकर बिस्तर से उठा। कुंडी खोली तो अयाना को सामने देखकर हैरान हो गया। इसे इसके आने की तवक्को नहीं थी। अयाना ने सर पर से टोकरी उतार कर इसे पकड़ाई और वापसी के लिए मुड़ी तो इसने आवाज़ देकर इसे रोका। अयाना, मुझे तवक्को नहीं थी कि तुम इस वक्त खाना लेकर आओगी, लेकिन तुम गम से लड़ी और अपना काम करके आ गई। मैं तुम्हारे हौसले से मुतासिर हुआ हूँ। क्या तुम थोड़ी देर यहाँ रुक सकती हो? दरअसल खाने की उम्मीद नहीं थी तो हमने 2-3 सेगल शिकार किए थे। इसका गोश्त रखा हुआ है, क्या तुम उसे पका कर दे सकती हो? अगर तुम बुरा ना मानो तो, वरना मना भी कर सकती हो। हम तुम्हारी हर बात का एहतराम करेंगे। इसने झिझकते हुए कहा तो अयाना ने इस बात में सर हिला दिया। वो खुश हो गए। अच्छा देखो, हमने कुछ लकड़ियाँ जमा करके रखी हैं, हम बाहर इन्हें जलाते हैं। तुम गोश्त और बर्तन ले लो, हम भी तुम्हारी मदद करने की कोशिश करेंगे। इसने अंदर की तरफ इशारा किया और खुद बाहर निकलकर लकड़ियाँ जलाने लगे। अयाना जब तक पकाने की तैयारी करती रही, आग अच्छी तरह जल चुकी थी। थोड़ी ही देर में इसने वो गोश्त भूनकर इनके सामने रखा और ख़ुद वापसी का इरादा किया तो उन्होंने इसे रोक लिया। नहीं, तुम भी हमारे साथ खाना खाओगे तो हम भी खाएंगे, वरना हम नहीं खाएंगे। बैठो और हमारे साथ खाना खाओ। हम जानते हैं कि तुमने आज कुछ भी नहीं खाया होगा। वो इसरार करते रहे जब तक कि वो बैठ नहीं गई। फिर इसकी प्लेट में खाना भी डालते रहे और इसे खिलाकर ही दम लिया। तुम अब क्या करोगे? कोजू के बगैर तुम्हारा गुजारा कैसे होगा? आज सरदार आया था, वो कह रहा था मैं इसके झोंपड़े में इसकी बीवी बनकर रहूं तो वो मुझे बहुत खुश रखेगा। फिर क्या तुम इसके लिए तैयार हो? कभी नहीं। सरदार की मैली नज़रें इस वक्त से मेरा ताकुब कर रही हैं जब कोजू जिंदा था।
صرف میں ہی نہیں، وہ بھی سردار کی گندی اور میلی نظروں کو اچھی طرح پہچان گیا تھا۔ ہم کچھ رقم جمع کر کے یہاں سے کہیں دور بھاگنے کا منصوبہ بنا رہے تھے، لیکن قسمت نے کچھ اور منصوبہ بنا رکھا تھا۔ وہ اکیلا ہی مجھے چھوڑ کر چلا گیا، وہ روحان سی ہو گئی۔ بہت افسوس کی بات ہے، لیکن اب کوجو تمہیں سردار سے بچانے کے لیے موجود نہیں ہے، تو تم اب کیا کرو گے؟ جب تک آپ لوگ یہاں ہو آپ کے کام کرتی رہوں گی۔ جب آپ چلے جائیں گے اور سردار مجھے مجبور کرنے کی کوشش کرے گا تو میں جھیل میں چھلانگ لگا دوں گی۔ اس کے پاس تو کبھی نہیں جاؤں گی، ایسی لعنت پری زندگی سے تو موت اچھی ہے، اس نے مضبوط لہجے میں کہا تو وہ دونوں حیران ہوئے۔ یعنی تم مر جاؤ گی لیکن سردار کی داشتہ نہیں بنو گی؟ ہاں یہی ارادہ ہے، دیکھو قسمت کو کیا منظور ہے، میری زندگی یا موت۔ او ایانا، ہم ہمیشہ یہاں تھوڑی رہیں گے، کچھ دیر میں ہمارا کام پورا ہو جائے گا تو ہم واپس چلے جائیں گے۔ واپس؟ آپ لوگ واپس جاؤ گے؟ اس نے کہا تو اس کے لہجے میں دکھ کے ساتھ حسرت بھی تھی۔ انہوں نے اس بات میں سر ہلایا تو اس نے ایک لمحہ بھی سوچے بغیر جواب دیا، تو بس آپ سمجھ لینا کہ آپ کے گھر پہنچنے سے پہلے ایانا اپنی آخری منزل کا سفر پورا کر چکی ہوگی، اپنے گوجو کے پاس جا چکی ہوگی۔ اوہ نو، یہ تو بڑی بھیانک بات ہوگی۔ کوئی اور راستہ نہیں ہے کیا؟ کہیں اور چلی جاؤ، اپنے کسی رشتہ دار کے پاس، کسی دوست کے پاس، یا کہیں بھی اور جہاں تم اپنی مرضی سے رہ سکو۔ پورے راؤنڈا میں میرا یا کوجو کا کوئی رشتہ دار باقی نہیں ہے۔ میرے اور اس کے رشتہ دار جان بچانے کے لیے ایک سرحدی گاؤں کے چرچ میں پناہ لیے ہوئے تھے کہ باغیوں نے حملہ کر کے سب کو گولیوں سے بھون ڈالا اور ہم سب کے گھروں کو آگ لگا دی۔ وہ سب تو مر گئے، میں اور کوجو کسی طرح وہاں سے بھاگ نکلے اور کسی دوسری جگہ زندگی کی مشکل کاٹ رہے تھے کہ اب ایومی نے یہاں نوکری دلا دی۔ بس یہاں آپ لوگوں کی وجہ سے اچھا وقت گزر رہا تھا، لیکن قسمت کو شاید منظور نہیں تھا۔ کوجو چلا گیا اور میں اس کے پاس جانے کو تیار کھڑی ہوں۔ اوہ ویری سیڈ، تم تو واقعی بڑی مشکل میں ہو۔ سردار تمہاری مشکلیں بانٹنا چاہتا ہے، لیکن تم گندگی کی دلدل میں اترنا نہیں چاہتی، تو پھر کیا کیا جائے؟ کچھ نہیں، بس دعا کرنا۔ کہتے ہیں کہ دعاؤں سے مرنے والے کی مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں، شاید میری بھی ہو جائیں۔ یہ کہتی ہوئی وہ مڑی اور اپنی ٹوکری سر پر رکھ کر واپسی کے لیے مڑ گئی۔ وہ دونوں اس کی طرف دیر تک دیکھتے رہے جہاں تک اس کی لالٹین کی روشنی نظر آتی رہی۔ پھر وہ کافی دیر تک انگارے کریدتے ہوئے اس بارے میں بات کرتے رہے، یہاں تک کہ آخری چنگاری بھی بجھ گئی۔ اگلے دن نینسی آفس پہنچی تو کچھ ہلچل نظر آئی۔ معلوم ہوا کہ آڈٹ ٹیم آ چکی ہے، لیکن فائنانس مینیجر مسٹر جیسن ابھی تک نہیں پہنچے اور نہ ہی ان کی طرف سے لیٹ آنے کی کوئی اطلاع دی گئی ہے۔ واٹ ربش، یہ کیا ہو رہا ہے؟ پہلے مسٹر بیکر غائب ہوئے، اب یہ مسٹر جیسن۔ ان کو اچھی طرح معلوم تھا کہ آج آڈٹ ٹیم کو آنا ہے، پھر بھی وہ غائب ہو گئے۔ ان کا پتہ کرو کیا مسئلہ ہے، ابھی فون کراؤ انہیں۔ اس نے HR مینیجر کو حکم دیا۔ میم، میں 3 مرتبہ انہیں فون کر چکا ہوں، ان کا فون ہی بند جا رہا ہے، نہ انہوں نے کوئی میسیج کیا ہے اور نہ ہی کوئی میل بھیجی ہے، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے۔ HR نے پریشانی سے کہا تو نینسی نے اسے گھورا۔ ان کی فائل سے ان کا ایڈریس نکالو اور کسی کو ان کے گھر بھیجو رائٹ ناؤ۔ وہ HR کو ہدایت دیتی ہوئی فائنانس ڈپارٹمنٹ میں چلے گی اور وہاں موجود تمام اسٹاف کو آڈٹ آفیسر کی مدد کرنے کے لیے کہا۔ خود ایک کرسی پر براجمان ہو گئی۔ جو وقت گزرتا رہا اس کا دل ڈوبتا ابھرتا رہا۔ اس کے دربار درمانی اور گپلے بازی تھی کہ وہ سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ کئی اہم فائلیں غائب تھیں، بڑی بڑی رقمیں کمپنی کے اکاؤنٹ سے نکالی گئی تھیں، لیکن کہاں خرچ کی گئی تھی اس کا کوئی سراغ نہیں مل رہا تھا۔ آرتھر، یہ کیا ہے؟ تم نے اس چیز پر کوئی توجہ ہی نہیں دی کہ یہاں سب کیا ہو رہا ہے اور کون کر رہا ہے؟ کمپنی کے حساب میں اتنے بڑے بڑے بلنڈرز ہو رہے ہیں تمہارے یہاں ہوتے ہوئے تم نے دیکھا نہیں؟ اس نے لنچ پر آرتھر سے کہا تو اس نے اسپاٹ لہجے میں جواب دیا۔ یہ سارا ڈپارٹمنٹ مسٹر بیکر کے ہاتھ میں تھا، وہ تمہارے ڈیڈ کے دوست تھے تو انہوں نے سب کچھ اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا تھا۔ میں نے 1-2 مرتبہ ان سے پوچھنے کی کوشش کی تو مجھے لگا کہ ان کو یہ بات ناگوار گزر رہی ہے کہ میں ان سے پوچھ گچھ کیوں کر رہا ہوں، اس لیے میں نے ان سے پوچھ گچھ کرنا ہی چھوڑ دیا۔ ملیں تو تم خود ہی ان سے پوچھ لینا۔ بیکر ایسے تو نہیں تھے، ان کی کوئی فیملی بھی نہیں ہے کہ وہ اس کے لیے کوئی ہیر پھیر کر کے ناجائز طور پر پیسہ اڑائیں، پھر وہ ایسا کیوں کریں گے؟ تو تشویش آمیز لہجے میں بولی، تمہارے سامنے ہے سب کچھ، اگر وہ گلٹی نہ ہوتے تو اس طرح غائب ہوتے، آ کر تمہارا سامنا کرتے، لیکن وہ جانتے تھے کہ اب ان کا دھوکہ کھلنے والا ہے، اس لیے انہیں بہتر لگا کہ وہ منظر سے ہی غائب ہو جائے۔ شاید تمہارا سامنا کرنے کی ہمت ہی نہیں ہو رہی ہے لیکن سامنا تو انہیں کرنا پڑے گا کبھی نہ کبھی، آج نہیں تو کل، اور اگر وہ کل تک نہیں آئیں گے تو میں پولیس کی مدد لوں گی اور پھر وہ ڈھونڈ نکالیں گے، پھر انہیں حالات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ میں اس دھوکے پر انہیں معاف نہیں کر سکتی۔ چلو وہ تو مل ہی جائیں گے، لیکن مسٹر جیسن انہیں کیا ہوا ہے؟ اس کی بات سن کر آرتھر نے کچھ نہ جاننے کا اشارہ کرتے ہوئے سر ہلایا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ اوکے، میں ذرا ان دونوں کو تلاش کروانے کی مزید کوششیں کرواتا ہوں تاکہ آڈٹ ہو سکے، ورنہ ٹیم کو کوئی دوسرا ٹائم دینا پڑے گا۔ وہ مڑ کر چلا گیا۔ نینسی پر خیال نظروں سے اسے جاتا دیکھتی رہی، اس کے دل پر بوجھ کچھ اور بڑھ گیا۔ اس نے 1 مرتبہ پھر انکل بیکر کو فون ملایا، لیکن حسب معمول ان کا فون بند جا رہا تھا۔
वो मायूस होकर उठ खड़ी हुई। अब इसे बिनी को स्कूल से पिक कर घर जाना था। एक दिन और इसी कश्मकश में गुजरा। दोपहर तक मामूलात वहीं के वहीं थे। पुलिस को मिस्टर बेकर और मिस्टर जेसन के गायब होने की इत्तला दे दी गई थी। ऑफिसर इसके पास आया और इसे पूरा यकीन दिलाया कि वो इन दोनों को तलाश करने के लिए अभी से माकूल इक़दाम करता है। वो इनके साथ सर खपाकर बिनी को पिक करती हुई घर आ गई। इसे खाना खिलाकर सुला दिया और खुद उलझनों में गिरी हुई आंखें मूंदे इसी के पास लेटी हुई थी। अचानक फ़ोन की घंटी बजी तो वो हड़बड़ाकर उठ बैठी। खामोशी में इसकी आवाज़ धमाके की तरह गूंजी। इसने ठंडी सांसें भरते हुए फ़ोन उठाया तो एक अनजाने नंबर से कॉल आ रही थी। इसने उलझते हुए फ़ोन को कान से लगाया तो हैरत से चीख पड़ी, बेकर अंकल आप कहाँ हैं? 3 दिन से आप गायब हैं, सब ठीक है ना? नहीं नीनू, हैरियत बिल्कुल भी नहीं। मुझे कुछ लोगों ने अगवा करके किसी नामालूम जगह पर बंद कर रखा है। फ़ोन भी ले लिया है। मुझे लगता है कि मुझे मंजर से हटाया गया है। अब तुम और तुम्हारा बिजनेस और घर सब कुछ बहुत शदीद खतरे में है। आर्थर ने बहुत पहले पावर ऑफ अटॉर्नी पर तुम्हारे दस्तखत ले लिए थे और इसे अपनी गुडविल के साथ फरोख्त करने का प्रोग्राम फाइनल कर लिया है। आखिरी दिन मुझे ये मालूम हो गया कि इसने सब कुछ बेच डाला है। तुम फ़ौरन पुलिस की मदद लो, वरना तुम्हारे पास तो एक भी पैनी नहीं रहेगी और ना ही सर पर छत। जो करना है जल्दी कर लो, वरना कुछ बाकी नहीं रहेगा। ये फ़ोन मैंने बड़ी मुश्किल से किसी और से लेकर किया है। शायद दोबारा तुमसे रब्ता ना हो उसके, इसलिए बी केयरफुल। फ़ौरन एक्शन में आओ और इस आर्थर के बच्चे का नाम पुलिस को दे दो। हरी अप बेबी, गुड लक एंड गुड बाय। बेकर की आवाज़ बंद हुई तो वो बेकरारी से आवाज़ें देने लगी, मगर दूसरी तरफ मुकम्मल खामोशी थी। इसकी आंखों में आंसू आ गए। कुछ देर वो अपनी कैफियत पर काबू पाने की कोशिश करती रही, फिर संभल कर पुलिस ऑफिसर को फ़ोन किया। ऑफिसर, बेकर अंकल गायब नहीं हुए, बल्कि इन्हें अगवा करके कहीं कैद किया गया है। प्लीज़ इन्हें ढूंढें, इनका मिलना बहुत ज़रूरी है, वरना मैं कहीं की नहीं रहूँगी। अगले दिन की सुबह हुई तो इसे मालूम हो गया कि वक्त इसके हाथों से निकल चुका है और इसके साथ साथ इसका बिजनेस भी और वो शानदार विला भी इसके हाथों में नहीं रहा। बिनी को स्कूल छोड़कर वो ऑफिस पहुंची तो सारे चेहरे नए थे और एक और अफसर ने बड़े अदब से पूछा था, मैम मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ? मैं यहाँ का प्रोटोकॉल अफसर डेविड हूँ। मिस्टर डेविड, कल तक ये मेरा ऑफिस था। मैं यहाँ बैठकर अपना बिजनेस चलाती रही हूँ। आज आप कह रहे हैं कि मैं यहाँ कोई विजिटर हूँ? आर यू इन योर सेंसेस? ओह मैम, कल ही तमाम कानूनी इकदाम मुकम्मल होने के बाद हमें ये सब हैंड ओवर कर दिया गया है और आज से ये सब हम संभाल रहे हैं। अगर पिछले कुछ मामला डिस्कस करना बाकी रह गए हैं तो आप हमारे CEO से डिस्कस कर सकती हैं। प्लीज़ कम दिस वे। डेविड एक जानब इशारा करते हुए अदब से बोला तो इसका दिमाग घूम कर रह गया। इसने चंद लंबी लंबी सांसें लेकर अपने असाब पर काबू पाने की कोशिश की और उस तरफ चल दी। मैम, मिस्टर आर्थर से हमारी डील काफ़ी अरसे से चल रही थी। उनकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा थी और हम कुछ कम ऑफर कर रहे थे, लेकिन वो मान ही नहीं रहे थे। लेकिन फिर 3 दिन पहले उन्होंने हमारी ऑफर मान ली और डील फाइनल हो गई। वो फूले गालों वाला एक बारी भरकम आदमी था जो मालिकाना शान से लेदर की इस घूमने वाली कुर्सी पर विराजमान था। आर्थर कौन होता है डील फाइनल करने वाला? ये मेरे डैड का बिजनेस है। इसके बाद मैं इसकी मालिक थी। आर्थर कैसे भी इसे बेच सकता है? हर कानूनी कार्रवाई के लिए मेरे साइन चाहिए। इसके बगैर आपने कैसे डील कर ली? ये सरासर धोखा और बेईमानी है। क्या आप इस धोखे में शामिल हैं? मैं पुलिस के पास जाऊंगी, मुझे इल्म ही नहीं और आप मेरे बिजनेस को ले उड़े। नो नेवर। वो बौखला गई। सिर्फ बिजनेस ही नहीं मैम, आपका विला भी हम खरीद चुके हैं। मुझे अफसोस है कि वो भी आपको जल्द हाल ही करना पड़ेगा और ये दोनों चीज़ें हमने कानूनी तरीके से खरीदी हैं, हाथ से बड़ी रकम के एवज। आपने जाने किस जज्बाती लम्हे में अपने शोहर मिस्टर आर्थर को तमाम बिजनेस और घर के लिए पावर ऑफ अटॉर्नी दे दी थी। इसका फ़ायदा उठाकर उन्होंने पहले इसके मालिकाना हकूक़ हासिल किए, इसके बाद हमें बेच दिया। मैंने वो पावर उसे कारोबारी मामलात चलाने के लिए दी थी, सब कुछ बेच डालने के लिए नहीं। वो ऐसा कैसे कर सकता है? इसने आपके भरोसे का फ़ायदा उठाया। आपने शायद 100% मामलात उसके सुपुर्द करके आंखें मोल ली थी, कभी चेक भी नहीं किया कि वो क्या कर रहा है। अब सवाए अफसोस के क्या किया जा सकता है? मुझे अफसोस है। आप चाहें तो पुलिस कार्रवाई कर सकती है, लेकिन आप यकीन करें कि मैंने कोई गैर कानूनी काम नहीं किया। मैं पुलिस का सामना करने को भी तैयार हूँ। सारे सबूत मेरे पास मौजूद हैं और मेरे मामलात बिल्कुल क्लियर हैं। आप ये देखिए कि इसने आपके पास कुछ छोड़ा भी है कि या नहीं। आपके अकाउंट में अब क्या बचा है? कहीं ऐसा ना हो कि वो इस पर भी झाड़ू फेर गया हो। इसका दिल धड़क उठा। उसे याद आया इसका और आर्थर का तो जॉइंट अकाउंट था। वो घबरा कर उठी और बाहर निकलकर इसने अपने बैंक मैनेजर को फ़ोन करके अपने अकाउंट की ताज़ा तरीन सूरत हाल के बारे में पूछा तो इसका जवाब सुनकर इसके पैरों तले ज़मीन निकल गई। इसका अकाउंट हाल ही करके क्लोज़ कर दिया गया था। इसके दिमाग में सन्नाटे गूंजने लगे। वो बुद्ध की तरह बेहिस्सो हरकत बैठी रही। सब कुछ ख़त्म हो गया, सब कुछ। अगले दिन इसे घर खाली करने का नोटिस भी मिल गया, लेकिन अज़राह रियायत इसे 15 दिन का वक्त दे दिया गया ताकि वो अपने लिए किसी और रिहाइशगाह का इंतज़ाम कर ले। इसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि बिल्कुल खाली हाथ वो करे तो क्या करे, कहाँ जाए।
اس دوران اس نے آرتھر کو 20 کالز کی لیکن اس کا نمبر بند ہی ملا۔ ایک دفعہ بھی اس نے فون نہیں اٹھایا۔ وہ مایوسیوں کے انتہاؤں پر تھی کہ نیو یارک سے انکل کا اتفاق سے فون آ گیا۔ وہ کبھی کبھی اس کی خیریت معلوم کرنے کے لیے فون کر لیتے تھے۔ ان کی آواز سن کر اسے رونا آ گیا۔ ضبط کے سارے بندھن ٹوٹ کے اس نے بری طرح روتے ہوئے انہیں ساری اپنی آپ بیتی سنائی تو وہ بھی آزردہ ہوگی۔ اگر کچھ کر سکتی ہو تو کر لو، لیکن اگر کوئی آسرا نہ ہو تو بینی کو لے کر سیدھا میرے پاس چلی آنا۔ یہ بھی تمہارا گھر ہے، یہاں کوئی جاب وغیرہ مل ہی جائے گی، تم دونوں ماں بیٹے کا گزارا ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا؟ رونا کمزوری کی علامت ہے، ہمت کرو اور حالات کا مقابلہ کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ کم آن بیبی، ہم تمہارا انتظار کریں گے۔ انکل نے اسے بھرپور تسلی دی تو اس کی ڈھارس بن گئی۔ پھر وہ بینی کو لے کر نیو یارک آ گئی۔ وہ نیو یارک جہاں اسے سر چھپانے کا ٹھکانہ تو مل گیا، لیکن بینی اور اپنے اخراجات کے لیے اسے کچھ نہ کچھ کرنا تھا اور بہت جلد کرنا تھا۔ اس جلدی میں اسے ایک معمولی سی جاب ملی، اگرچہ وہ ایک کوالیفائڈ بزنس ایڈمنسٹریٹر تھی اور ایک بڑا بزنس چلا رہی تھی، لیکن یہ بات منوانے کے لیے اسے وقت درکار تھا جو کہ اس کے پاس بالکل بھی نہیں تھا۔ چنانچہ اس نے ایک ہاسپٹل میں ریسیپشنسٹ کی جاب کر لی۔ پہلے ہفتے سے ملنے والے چیکس سے اس نے اپنی اور بینی کی کچھ ضروری چیزیں خریدی اور کچھ پیسے آنٹی کو دیے تاکہ ان کے کھانے پینے کے خرچ میں شامل کر لیں۔ ابھی اس نے سکون کا کچھ سانس لیا تھا کہ بوبی کی مصیبت نازل ہو گئی۔ نیو یارک کا علاقہ جیکسن ہائٹ اس لحاظ سے بڑا جانا مانا تھا کہ وہاں پردیسیوں کی خاصی بڑی تعداد رہتی تھی۔ آس پاس کی مارکیٹوں میں بھی ان کا کاروبار تھا اور باہر نکلنے پر شلوار قمیض میں ملبوس اردو یا پنجابی بولتے ہوئے کئی لوگ وہاں نظر آ جاتے۔ کافی تعداد میں انڈین بھی وہاں رہتے تھے۔